मौलवी तो फिर बंदा इहो जिहा हुंदा। आला हज़रत बरेलवी गल कीती, वो जरा अदब जिन्हें सीखना होवे ना, वो फिर इमाम अहमद रज़ा बरेलवी को सीख। आपने बड़ी अजीब एक गल लिखी हो जरा सारे वास्ते, सारे बेअदबां वास्ते। ज़कात दे बाब विच आला हज़रत बरेलवी चलदे कि बंदे नूं ज़कात देंदे दिल उत्ते मलाल नहीं आना चाहिए, तो जदों ज़कात देनी है तो फिर फौरन दे देवे। अपने नफ्स नूं जितना जलील करके राय खुदा विच ज़कात देवे। आला हज़रत बरेलवी उहदे तरीके लिखन कि इत्थे नफ्स जलील होएगा पैसे राय खुदा विच दे, इत्थे जलील होएगा पैसे राय खुदा विच दे, फिर इंज करके ज़कात दे, फिर इंज करके। वो चलद्यां तो फरमाया पता नहीं होंदा बंदा किस वेले इंज हो जाए। हाँ, नेकी दा ख्याल आंदे नेकी कर देनी चाहिए, बाद विच फिर वो कई हीले बहाने आ जाते, नहीं कल कर देंगे, परसों कर लेंगे, अभी ज़कात के पैसे नहीं हैं, अभी फिर वो माल आएगा, अभी वो फलाने ने कर्ज देना है, फिर वो जो पहले पे वो कोई नहीं देता, लेकिन जिस वेले ख्याल आवे उस वेले कट के कहे यह है ज़कात का माल। आला हज़रत ने इहदे उत्ते बास करदे फरमान लगे अल्लाह अकबर। फिर नाले हदीस पाक भी लिखी कि फ़ैन शैतान यजरी मिनल इंसान मजरा दमे, कि हुज़ूर ने फरमाया कि शैतान इंसान के अंदर ऐसे गर्दश करता है जैसे खून गर्दश करता है। जाटे बंदा छिटाकी तो जाटे शेर, जाटे बंदा नेक तो जाटे जनाब शैतानी असरात दे नाल किते ना किते चला जाता। वो बास करदे आला हज़रत बरेलवी गल के की, फरमाया सैयदना वब्नु सैयदना, हमारे सरदार और सरदार के बेटे, इमामना इब्नुल इमाम, खुद भी इमाम ते इमाम दे पुत्र, करीम इब्न करीम। ऐ गल्लां करदे फरमाया हज़रत इमाम मोहम्मद बाकिर। इमाम मोहम्मद बाकिर पता है कौन है? इमाम अली रज़ा गए ना नेशापुर, तो उत्थे लोगों के हदीस सुनाओ, तो इमाम अली रज़ा हदीस सुनाई, काल हद्दसनी अबी मूसल काज़िम आन अबी जाफ़र सादिक आन अबी मोहम्मद अल बाकिर आन अबी ज़ैन अल आबिदीन आन अबी अल हुसैन आन अबी अली इब्न अबी तालिब काल हद्दसनी हबीबी व कुर्रतु ऐनी काल हद्दसनी जिब्रील समेत रब्बल इज़्ज़त यक़ूल ला इलाहा इल्लल्लाहु हिस्नी फमन काल दखल हिस्नी फमन दखल हिस्नी अमिन अमिन आज़ाबी। ऐ बात इमाम अली रज़ा कहने लगे, मैनू ये हदीस बयान की थी मेरे अब्बा जी मूसा काज़िम ने, उन्होंने बयान की थी इमाम जाफ़र सादिक ने, उन्होंने बयान की थी इमाम मोहम्मद बाकिर ने, उन्होंने बयान की थी इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने, उन्होंने बयान की थी इमाम हुसैन ने, उन्होंने बयान की थी हज़रत मौला कायनात अली मुर्तज़ा ने। अली मुर्तज़ा कहते हैं मैनू ये हदीस बयान की थी मेरे महबूब ने ते मेरी अखां दी ठंडक ने, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मुझे बयान की जिब्रील ने, और जिब्रील कह रहे थे कि मैंने रब्बुल आलमीन को फरमाते हुए सुना कि कलमा तय्यबा मेरा कला है, और जिस आदमी ने यह कलमा तय्यबा पढ़ लिया वो मेरे कले के अंदर दाखिल हो गया, और जो मेरे कले के अंदर दाखिल हो गया वो मेरे अजाब से बच गया। कहते जी किसी मजहब को किसी पर कोई तरजीह नहीं। ओ क्या बात है भाई, ऐसे मैं नहीं वैसे सोच सकता सी कि पाकिस्तान की असैंबली खड़िया बंदा एक गल करदा, यह नहीं हो सकता। जे उन्हें गल की सी तो पिछों फिर आके उसी खुत्ती दो चार कोई ला देंदा कि तैनू बकरी खाण वाला ते खिंजीर खाण वाले कोई फर्क नहीं मालूम है। एक बंदा खिंजीर दे कबाब खांदा ते एक बंदा खिंजीर नू नजसुल ऐन मनदा, ते तेरे नजदीक ना कोई बराबर हैं तेरे नजदीक। एक बंदा कुत्ता खांदा ते एक कुत्ते नू हराम समझदा, तेनू कोई तरजीह कोई नहीं इबादत। एहो जी गुफ्तगू असैंबलियां बह के ते पाकिस्तान इन्हां गल्लां वास्ते बनया सी जड़ियां गल्लां बह के असैंबलियां करदे। लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह दियां खुफिया तदबीरां वमा यालमु जुनूद रब्बिका इल्ला हुवा। हाँ, अल्लाह ने फरमाया अल्लाह के लश्करों को सिर्फ रब ही जानता है उसके लश्कर कौन कौन से हैं। इमाम मोहम्मद बाकिर में आला हजरत फरमाते हैं ये हमारे भी सरदार हैं और सरदार के बेटे यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बेटे हैं। खुद भी इमाम है और इमाम के बेटे हैं, खुद भी करीम है और करीम के बेटे हैं। आला हजरत गल के की थी, आला हजरत फरमाते हैं
کہ امام محمد باقر نے قبائے نفیس بنوائی، یعنی بڑی قیمتی قبا آپ نے بنوائی، طہارت خانے میں تشریف لے گئے، وہاں خیال آیا کہ اسے رائے خدا میں دیجئے، خیال آیا کہ اتنی قیمتی میں یہ رائے خدا چی نہ دے دے گی، فوراً خادم کو آواز دی، خادم قریب دیوار حاضر ہوا، حضور نے قبائے معلّہ، ہاں جی کربلا معلّہ تو ہے نا، لیکن یہ اعلیٰ حضرت بریلوی گل کر سکتے، قبائے معلّہ یعنی جڑی آپ نے وہ کباب پائی سی، اعلیٰ حضرت فرماندے ہیں معلّہ، اعلیٰ حضرت کو اور کوئی لفظ نہیں سی ورنہ آپ نے وہ کہہ دینا سی۔ یہ ادب سیکھنا ہوئے نا تو بندہ پھر ایتھو سیکھے۔ فرمایا قبائے معلّہ اتار کر دی کہ فلاں محتاج کو دے آؤ۔ جب باہر رونق افروز ہوئے، اب دیکھیں نا انداز دیکھیں، لیکن لفظ کیا ہے؟ فرمایا جب باہر رونق افروز ہوئے، ادب ہی تو ہے۔ مولانا روم فرماندے ہیں بانگ گروہ کہ ادب بگریختن آب مردی و آب مرداں ریختن۔ مولانا روم فرماندے ہیں جس بندے ادب کوئی نہیں نہ ہو انسان ہے نہ ہو دے وچ کوئی انسانیت ہے، یہی تو گل ہے۔ فرمایا جب آپ باہر رونق افروز ہوئے، خادم نے عرض کی اس درجہ تعجیل کی وجہ کیا تھی؟ عرض کی تھی حضور باہر تسی تشریف ہی تے لیانا سی تے باہر آ کے مینوں فرما دیندے کہ اے قیمتی جڑی قبا ہے اے فلاں محتاج غریب نو دے دیو۔ اتنی جلدی کی سی بھئی آپ نے اندروں ہی آواز لا دیتی کہ بھائی یہ فلاں غریب کو دے دو۔ آپ نے کیا فرمایا؟ فرمایا کیا معلوم کہ باہر آتے آتے نیت میں فرق آ جاتا، لیکن گل اگلی ہے پوری سننی، ہاں گل اگلی ہے، ہاں گل اگلی ہے۔ فرمایا کیا معلوم کہ باہر آتے آتے نیت میں فرق آ جاتا۔ اعلیٰ حضرت آگے گل کی کر اے ذرا گل سنن والی ادب دی۔ اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا سبحان اللہ، یہ اعلیٰ حضرت گل کی تھی۔ فرمایا سبحان اللہ ان کی احتیاط ہے جو ان عبادی لیس لک علیہم سلطان کی آغوش میں پلے۔ ازل کے اندر شیطان نے کہا کہ میں سب کو مار دوں گا، سب پر میرا قابو آ جائے گا، ان عبادی لیس لک علیہم سلطان۔ اللہ نے فرمایا کہ تو میرے جڑے بندے نا انہاں تے تو قابو نہیں پا سکتا تھا۔ اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں کہ یہ بات ہے، یہ احتیاط ان کی ہے جو ان عبادی لیس لک علیہم سلطان کی آغوش میں پلے۔ اگلی گل انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کے دریا میں نہائے دھلے۔ فرمایا یہ احتیاط ان کی ہے جو ان عبادی لیس لک علیہم سلطان کی آغوش میں پلے، یعنی امام زین العابدین کی آغوش میں پلے۔ کیوں جی؟ امام زین العابدین کی آغوش میں پلے، اور وہ ہیں کون؟ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کے دریا میں نہائے اور دھلے۔ کیوں جی؟ کوئی ہے کائنات جی ادب دی گل کرن والا؟